भारत को इबरतनाक शिकस्त, मुल्क भर में आज यौम तशक्कुर। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कौम से खिताब में कहा, अफवाज पाकिस्तान की कुर्बानियों को कभी फरामोश नहीं किया जा सकता। कौम पाक फौज के शाना बशाना खड़ी है। दुश्मन के साथ वो किया जो एक बावकार कौम को ज़ेब देता है। भारत ने पहलगाम का बहाना बनाकर हम पर बिला जवाब जारहियत की। घमंड में हमारी सरहद और आबी ज़खायर को निशाना बनाने की नाकाम कोशिश की। फैसला किया कि भारत को उसी ज़बान में जवाब दिया जाए जो वो अच्छी तरह समझता है। अफवाज ने दुश्मन की जारियत का जवाब देकर तारीख का सुनहरी बाब रकम किया। पाकिस्तान ने भारत के राफेल तैयारों को फेल कर दिया। आर्मी चीफ की दलेराना और दानिशमंदाना क़यादत में ये मार का सर हुआ। सर फख्र से बुलंद करने पर एयर चीफ और उनके शाहीनों को शाबाश देता हूँ। सियासी रहनुमाओं और अवाम ने भी तारीखी यगानगत का मुजाहरा किया। उम्मीद है भारत से तमाम मसाइल मुज़ाकरात से हल होंगे। सऊदी अरब, अमरीका, चीन और दीगर दोस्त ममालिक का मशकूर हूँ। पाकिस्तान और भारत की मजबूत और गैर मुतज़लज़ल क़यादत पर फ़ख्र है। पाकिस्तान और भारत की क़यादत ने सही वक्त पर जंग बंदी की। बर वक्त जंग बंदी ना होती तो लाखों लोग मारे जाते और तबाही होती। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ट्वीट, कहा कि आपके बहादुराना इक़दाम ने आपकी मीरास में अच्छा इजाफा किया। फ़ख्र है तारीखी फैसले पर पहुंचने में अमरीका ने आपकी मदद की। पाकिस्तान और भारत के साथ मिलकर काम करूंगा। दोनों ममालिक के साथ तिजारत में इजाफा करूंगा। देखूंगा मसला कश्मीर का कोई हल निकल सकता है। कोशिश होगी मिलकर मसला कश्मीर का हल निकालें। तर्जुमान महकमा ख़ारजा टैमी ब्रूस ने कहा, पाकिस्तान भारत जंगबंदी मुआहिदे में वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो और नायब सदर जेडी वेंस ने वाज़ेह फ़र्क डाला। दोनों ममालिक के वज़ीर-ए-आज़म समेत कई आला हुकाम से कई मरतबा टेलीफोनिक राबते हुए। पाकिस्तान की फ़ज़ाई हदूद हर किस्म की परवाज़ों के लिए खोल दी गई। हज फ्लाइट ऑपरेशन मुकम्मल बहाल। कशीदा सूरत हाल के बायस 10 हज परवाज़ें मनसूख हुईं। फ़्लाइट्स मनसूखी के बायस 2290 आज़मीन का शेड्यूल मुतासर हुआ। 1277 आज़मीन को खुसूसी परवाज़ों के जरिए रवाना किया जा चुका। 1277 आज़मीन रवाना हो चुके। PIA की मज़ीद 3 खुसूसी परवाज़ें जल्द लाहौर, कराची और मुल्तान से रवाना होंगी। और PSL 10 के बकिया मैचेस के इम्कानात रोशन। मैनेजमेंट का फ्रेंचाइज से राबता। CEO सलमान नसीर की तमाम फ्रेंचाइज को तैयार रहने की हिदायत। बोले, गैर मुल्की खिलाड़ियों को वापस लाने की तैयारी कर रहे हैं। का हर सिपाही इंडिया को हलक में हाथ डालकर सबक सिखाने की सलाहियत रखता है। असां लोग अमन पसंद हाँ तो सारे अमन नू कमजोरी न समझा जाए, क्योंकि असां समझने इंडिया नाल पंगा किया सी तो उसनू जवाब मिले बड़ा जबरदस्त मिले। ਜਿਹੜੇ ਹਾਲਾਤ ਬਣਾਏ ਸਨ ਭਾਰਤ ਨੇ, ਅਲਹਮਦੁਲਿल्लाह पाक फौज ने उन्होंने हालात दे विच इंडिया ਨੂੰ ਉਹ शिकस्त ਦਿੱਤੀ है जिसकी एक मिसाल बन गई है। पाक फौज ने जो जवाबी कार्रवाई का जवाब दिया है तो इससे पाकिस्तान का सर जो है फख्र से बुलंद हो गया है। जश्नदा दिहाड़े पाकिस्तान को फतह मुबारक, पाकिस्तानी कौम को फतह मुबारक, पाकिस्तान दी अफवाज को फतह मुबारक। पाकिस्तान मुल्क भर में जश्न, शहरी खुशी से झूम उठे। कराची से कश्मीर तक शहरी पाक फौज जिंदाबाद के नारे लगाते सड़कों पर निकल आए। मिठाई भी तकसीम की। बलूचिस्तान भर में जिला इंतजामिया और सियासी जमातों की जानिब से मुसल्लह अफवाज की हिमायत में रैलियां निकाली गईं। पाक फौज से इजहार यकजहती के लिए नारे लगाए गए। रैलियां जियारत, योग, दुखी, खुजदार, सुई, कोहलू और खैरपुर में निकाली गईं। पाक फौज की शानदार कामयाबी पर खैरपुर में जश्न। शहरियों ने कहा, हमारी बहादुर अफवाज ने हमारे सर फख्र से बुलंद कर दिए। पाकिस्तान ने सिविलियंस के बजाय भारतीय फौजी तंसीबात पर हमले करके भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया। पाकिस्तान का दिफा मजबूत हाथों में है। पाक फौज के शाना बशाना अगले मोर्चों पर लड़ने के लिए तैयार हैं। 365 न्यूज में भी पाक फौज के हक में नारे। हमने भारत की नाम नेहाद फौजी कुव्वत को सख्त ठेस पहुंचाई। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी कहते हैं, हमने भारतीय जारहियत का मुंह तोड़ जवाब दिया। पाक फौज फजाइया और बहरिया पर हमेशा से यकीन रहा है। अल्लाह ने 5 गुना बड़े मुल्क के खिलाफ खड़े होने की ताकत अता की। कौम को खुशी मनानी चाहिए और शहादत पाने वालों के लिए दुआ भी करनी चाहिए। पाकिस्तान इश्ताल अंगेजी नहीं चाहता।
امن کا خواہاں ہے. ہم اپنی خود مختاری پر کبھی سمجھوتا نہیں کریں گے. چین، امریکہ، ترکیہ، سعودی عرب اور ایران کا شکریہ ادا کرتا ہوں. یہ ممالک مشکل گھڑی میں ہمارے ساتھ کھڑے ہوئے. بھارت کی طرف سے سرحدی خلاف ورزیوں کی اطلاعات. ہماری افواج ذمہ داری اور تحمل کے ساتھ حالات سے نمٹ رہی ہیں. سیز فائر کی خلاف ورزی کے بارے میں بھارتی سیکرٹری خارجہ کے بیان پر ترجمان دفتر خارجہ شفقت علی خان کا رد عمل. کہا پاک بھارت ڈی جی ایم اوز کی 12 مئی کو دوبارہ بات چیت ہوگی. پاکستان نے ایئر فیلڈ پر بھارتی میزائل حملوں کے شواہد عالمی برادری کو دے دیے. انہوں نے کہا کہ پاکستان نے اقوام متحدہ کے آرٹیکل 51 کے تحت دفاع کیا. ہمارے آپریشن کے بعد بھارت مان گیا بات چیت ہی واحد راستہ ہے. بلاول بھٹو کا سرکاری میڈیا کو انٹرویو. کہا پاک فوج نے بہادری اور جرت کے ساتھ بھارت کو منہ توڑ جواب دیا. پاکستان نے بھارت کی جارحیت پر بھرپور تحمل سے کام لیا. بھارت کو جس طرح جواب دیا گیا پاک فوج کو سلام پیش کرتا ہوں. پاک فضائیہ نے بھارتی جہاز گرا کر تاریخ رقم کی. رافیل کو کوئی نہیں گرا پایا، ہماری پاک فضائیہ نے گرا دیا. قوم کو مبارکباد اور سلام پیش کرتا ہوں کہ بھارتی جارحیت کا بھرپور مقابلہ کیا. چین کا پاکستان کا بھرپور ساتھ دینے کا اعلان. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور چینی وزیر خارجہ میں رابطہ. چین کی پاکستان کے استحکام اور آزادی میں ہمہ وقت تعاون کی یقین دہانی. نائب وزیر اعظم نے بھارتی اشتعال انگیزی اور پاکستان کی محتاط جوابی کارروائی کے بارے میں بتایا. سعودی وزیر مملکت برائے خارجہ امور عادل الجبیر کا بھی ٹیلی فونک رابطہ. پاکستان اور بھارت کے درمیان سیز فائر کا خیر مقدم. اسحاق ڈار نے خطے میں امن کے لیے سعودی عرب کے مثبت اور تعمیری کردار کو سراہا. نائب وزیر اعظم سے یونان کے وزیر خارجہ اور یورپی یونین کے نمائندہ برائے خارجہ امور سے رابطہ. پاکستان اور بھارت کے مابین سیز فائر کا خیر مقدم کیا. اسے کہتے ہیں گھر میں گھس کر مارنا. راجوڑی میں افواج پاکستان کی کامیاب کارروائی. ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر مارا گیا. راج کمار تھاپا دہشت گردوں کا سہولت کار اور کشمیری مسلمانوں کے لیے دہشت کی علامت تھا. راج کمار زیادہ تر اعلیٰ فوجی بریفنگز میں شامل ہوتا تھا. پاکستانی ڈرونز نے دہلی والوں کو دہلا دیا. بھارتی دارالحکومت اور مودی کے شہر گجرات میں پاکستانی ڈرونز کی انٹری. نئی دہلی میں 3 گھنٹے سے زائد پروازوں سے ہر طرف خوف و ہراس. پاکستانی ڈرونز نے مودی کے شہر گجرات تک رسائی حاصل کر کے جدید ٹیکنالوجی میں بھی اپنی برتری کا ثبوت دے دیا. پاکستانی ہیکرز کے بھارت پر تابڑ توڑ حملے. آئی ٹی میں خود کو شیر کہنے والا ہندوستان ڈھیر. پاکستان کے سائبر حملے نے بھارت کے دفاعی نظام کا بھی پول کھول دیا. سائبر اٹیک نے بھارت کا 70% بجلی کا نظام ناکارہ بنائے رکھا. بی جے پی کی آفیشیل ویب سائٹ سمیت درجنوں اہم ویب سائٹس بھی ہیک کر لی گئیں. انڈین ڈیفنس پروڈکشن ویب سائٹ کا حساس ڈیٹا ڈارک ویب پر فورس سیل لگا دیا گیا. ان بھارتی ویب سائٹس پر انڈین دہشت گردی کے ثبوت اور بھارت دہشت گردی کی آماج گاہ ہے لکھ دیا گیا.